अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। देखिए दोस्तों, एक इंसान अगर अच्छी लाइफ गुजारना चाहता है, अगर वो कामयाबी और कामयाबियाँ हासिल करना चाहता है, तो उसे अपने अंदर कई सिफ़ात पैदा करनी होती हैं। उसे अपने अंदर एक नहीं कई सिफ़ात पैदा करनी होती हैं। और ये सारी सिफ़ात इंसान उस वक़्त पैदा कर सकता है कि जब एक इंसान इंतहाई बुनियादी किस्म की जो कह लें कि सिफ़त है, वो अपने अंदर पैदा कर लेता है। और वो कौन-सी ऐसी सिफ़त है जिसके साथ मैंने 3 दफ़ा इंतहाई बुनियादी लगाया, वो है एक इंसान के सेल्फ़ डिसिप्लिन की सिफ़त और खूबी। इस पे जितनी दफ़ा बात की जाए और जितनी भी बात की जाए कम है, क्योंकि ये वाहिद ऐसी सिफ़त है कि जिसके बग़ैर एक इंसान की अच्छी लाइफ़ जो है नामुमकिन है। मैंने मुश्किल नहीं कहा, हत्ता कि इंतहाई मुश्किल भी नहीं मैं समझता, मैं कहता हूँ नामुमकिन है। इट्स नॉट पॉसिबल। तो इसके साथ अगर ये एक सिफ़त हम पैदा कर लें तो दीगर जो सिफ़ात हैं वो हमारे पीछे-पीछे चलना शुरू कर देती हैं। आइए देखते हैं कि हम इसको अपने अंदर कैसे पैदा कर सकते हैं। हाउ कैन वी क्रिएट दिस थिंग इन आवरसेल्फ, ये पहली बात है। आज हम इस पे बात करने जा रहे हैं कि एक इंसान सेल्फ डिसिप्लिन को अपने माइंडसेट के तौर पे, अपनी ज़हनियत और मजाज के तौर पे कैसे अडॉप्ट कर सकता है, अपना सकता है। और द मोस्ट एसेंशियल सक्सेस फॉर अचीविंग गोल्स एंड overall success, yet most people struggle to develop it। जी हाँ, वही बात कि जो मैं पहले आपसे अर्ज़ कर चुका हूँ। और इसमें अब क्या करना है, जब हम इसकी तरफ जाते हैं तो फिर हमें ये करना है, पहली बात इस बात का ध्यान रखना है कि स्टार्ट स्मॉल, थोड़े से शुरू करें। एक चीज़ को करें जो ज़्यादा मुश्किल भी ना हो, उसको मुस्तहकम आदत के तौर पे अडॉप्ट कर लें। कुछ वक़्त के बाद, 1 हफ़्ते के बाद एक और हैबिट ले लें और इसको भी आप इसी तरह स्टार्ट करें, कैरी ऑन करें और अपनी एक मुस्तहकम आदत बनाएँ। दूसरी, ये पहली बात है स्टार्ट स्मॉल। दूसरी है रिड्यूस फ्रिक्शन। क्या करना है? लीवरेज शेड्यूलिंग, क्रिएट अकाउंटेबिलिटी एंड रिवॉर्ड योरसेल्फ। हमें गोया कि इस बात पे कन्विंस जब हो जाएंगे कि ये आला तरीन सिफत है, तो फिर इसके लिए जो मुज़ाहमत है, हमारे अंदर की मुज़ाहमत, वो ख़त्म हो जाएगी, मिनिमाइज़ हो जाएगी। तो फिर वो एक स्टेटस है, एक जगह है जहाँ पे ये कहा जा सकता है कि फ्रिक्शन जो है वो ख़त्म होगी। रिड्यूस फ्रिक्शन, लीवरेज शेड्यूलिंग, क्रिएट अकाउंटेबिलिटी एंड रिवॉर्ड योरसेल्फ। अगला काम, हमने दूसरा काम ये करना है कि हमने शेड्यूल बनाना है, रूटीन बनानी है कि इस वक्त मैंने ये काम करना होता है, पहले ये काम करना होता है, फिर दूसरा ये काम करना होता है, तीसरा ये काम करना होता है, इस फ़लाँ वक़्त पे फ़लाँ मैं काम करता हूँ। और इसका क्या बेनिफिट होता है कि जब आप किसी चीज़ को आप रूटीन बना लेते हैं, उसका शेड्यूल डेवलप कर लेते हैं, उसको रूटीन बना लेते हैं, उस काम को कैरी ऑन करना जो है, चलाते रहना जो है, आसान हो जाता है। क्रिएट अकाउंटेबिलिटी, और फिर अपना एहतसाब भी करना है। अपना एहतसाब हम खुद भी कर सकते हैं। अपना एहतसाब करने के लिए हम अकाउंटेबिलिटी पार्टनरशिप भी कर सकते हैं, किसी एक बंदे से, 2 बंदों से जो मौजू हों कि ठीक है, मैं आपकी अकाउंटेबिलिटी, आपका एहतसाब करूँगा, आप मेरा एहतसाब कीजिएगा। और उस एहतसाब से क्या होता है कि फिर हमारे लिए, हमें चीज़ों की बेहतर समझ आ जाती है, कहाँ गलती की और कहाँ और कैसे उसको दुरुस्त करना है। अगला जो है वो है रिवॉर्ड योरसेल्फ।
جہاں جہاں پہ آپ اچھا کام کرتے ہیں، اچھی روٹین ایک آپ نے ڈیولپ کر لی، اپنے آپ کو ریوارڈ بھی دیں۔ روٹین آپ نے پیدا بھی کی، آپ نے اس کو مستحکم بھی کیا، اب آپ ایک انعام کے مستحق بھی ہیں۔ لیکن یاد رکھیے، یہ انعام اس طرح کا نہ ہو کہ جو آپ کے ڈسپلن کی ہیبٹ پہ پانی پھیرنے والا ہو، بلکہ یہ اسی دائرے کے اندر ہو۔ ریوارڈ یور سیلف۔ اور لوگ کہیں گے اپنے آپ کو کیا ریوارڈ دینا جی؟ اور بھائی اپنے آپ کو ریوارڈ دینا بے پناہ اہمیت کا حامل اس وجہ سے ہے کہ ہم 24 آور جو ہے، 24/7 جو ہیں، ہم اپنے آپ سے تقاضے کر رہے ہوتے ہیں، بھئی مجھے یہ کرنا ہے، مجھے یہ کرنا ہے، مجھے اس سے بچنا، مجھے اس سے بچنا۔ جتنے تقاضے ہمارے اپنی ذات سے ہوتے ہیں، کسی اور سے ہوتے ہی نہیں۔ اگر ہم اپنے آپ کو ریوارڈ نہیں کریں گے، اگر اپنے آپ کو انعام نہیں دیں گے، اگر آپ نے آپ کو اس کی کہہ لیں کہ اجرت نہیں دیں گے، لوگ کہیں گے یار اپنے آپ کو کون سی اجرت دی جاتی ہے؟ تو یہ بہرحال ایک نفسیاتی حربہ ہے۔ تو اپنے آپ کو اجرت دینا جو ہے، جو لوگ اپنے آپ کو اجرت دیتے ہیں وہ زیادہ مؤثر انداز کے اندر کام کرتے ہیں۔ اچھا جی آگے، اینڈ فلی انٹیگریٹ ڈسپلن انٹو یور سیلف امیج۔ اور پھر ایک چیز اور ہے، اپنے بارے میں جو ایک انسان کی رائے ہوتی ہے، اپنی جو ایک ذہنیت ہے، اس کے اندر ایک مستحکم طور پہ ہمیں پتہ ہو، ہمیں اس بات کا 100% یقین ہو کہ یار میں ایک ڈسپلن رکھنے والا انسان ہوں، میں وداؤٹ ڈسپلن انسان نہیں ہوں۔ ڈسپلن از اے لرنیبل اسکل دیٹ اوپنز اپ پاسبلٹی اینڈ پیوز دا وے فار اچیونگ یور گول۔ یہ جو ڈسپلن ہے، یہ ایک سکل ہے، یہ ایک ہنر ہے، اور یہ وہ ہنر ہے کہ جو سیکھا جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ اور اس میں کیا ہوتا ہے کہ یہ ہمارے کہہ لیں کہ راہ ہموار کرتی ہے، ہمارے مقاصد کے حصول کا راستہ ہموار ہو جاتا ہے جب ہم لوگ اس سکل کو، کہ جسے سیلف ڈسپلن کی اور سکل کہا جاتا ہے، جب وہ ہمیں حاصل ہو جاتی ہے۔ اور اگلی بات کیا ہے؟ آئیڈینٹیفائنگ ایریاز where you struggle with discipline for identify areas where you struggle with discipline for most it is the procrastination۔ جس ایریا کے اندر، جس جگہ پہ ہمیں بہت زیادہ محنت کرنے کی ضرورت ہے، وہ ہے پروکریسٹینیشن کو ختم کرنا۔ یہ پروکریسٹینیشن کیا ہوتی ہے؟ کام کو مؤخر کرتے رہنے کی عادت۔ صبح ہو تو شام کر لوں گا، شام ہو تو کل کر لوں گا، کل ہو تو اگلے ہفتے کر لوں گا، اگلے مہینے کر لوں گا، کر لیتا ہوں، کر لیتی ہوں۔ یہ پروکریسٹینیشن ہے۔ اس پہ ہمیں سب سے زیادہ محنت کرنی ہے اس ایریا کے اندر، کہ میں پروکریسٹینیشن جو ہے کرنا، وہ میں بند کر دوں۔ اگلی بات کیا ہے؟ دیکھیے، وہ ہے کہ پن پوائنٹ اسپیسیفک ایریاز ویئر یو وانٹ ٹو چینج۔ اور پھر ایسے ایریاز، ایسی جگہوں کو آپ شناخت کریں کہ جہاں پہ آپ کو زیادہ محنت کی، زیادہ امپرومنٹ کی ضرورت ہے۔ آگے چلتے ہیں۔ اڈاپٹنگ اے گروتھ مائنڈ سیٹ از اسینشیل۔ اڈاپٹنگ اے گروتھ مائنڈ، یہ گروتھ مائنڈ سیٹ کو اڈاپٹ کرنا، اپنانا بے پناہ اہمیت کا حامل ہے۔ یہ گروتھ مائنڈ سیٹ ہوتا کیا ہے؟ آئیے گروتھ مائنڈ سیٹ کو جانتے ہیں۔ یہ بلیونگ that your behavior can be improved with effort، کہ جو ہمارا بیہیویئر، ہمارا عمل ہے، ہمارا جو رویہ ہے، وہ محنت اور کوشش کرنے سے اس میں بہتری آ سکتی ہے۔ ہماری ذہانت اور ہماری ذہانت کے اندر اضافہ ہو سکتا ہے محنت کر کے، ہماری صلاحیتوں کے اندر اور ہماری سکلز کے اندر سب کچھ اضافہ ہو سکتا ہے۔ یہ گروتھ مائنڈ سیٹ ہے۔ ٹیک اسمال اسٹیپس، اور چھوٹے چھوٹے جو اسٹیپس ہیں وہ آپ لیں، مگر ان پہ مستحکم ہو جائیں۔ آگے کیا ہے؟ ایلوکیٹ اسپیسیفک ٹائم فار نیو گڈ ہیبٹس روٹین۔ روزانہ یعنی کہ بنیاد پہ جو ہم نے ہیبٹس اور عادات اور جو روٹین بنانی ہے، ان کے لیے ہم نے ایک ٹائم ان کو ضرور ان کے لیے مختص کر دینا ہے کہ فلاں وقت میں بھائی میں یہ کام کرتا ہوں۔ ٹھیک ہے جی۔ اور شیڈولنگ اکاؤنٹیبلٹی ریوارڈس میک دیز چینجز ایز ہیبٹ۔ اچھا جی، شیڈولنگ ایک تو یعنی وہ ٹائم مقرر کرنا ہر ایک کام کا، دوسرا اکاؤنٹیبلٹی یعنی خود احتسابی، تیسرا جو ہے کہ اپنے ایک تو خود احتسابی ہے نا، اور دوسرا اپنے آپ کو انعام دینا ہے۔ اب یہ دو یعنی خود اپنا احتساب بھی کرنا ہے، اور جہاں پہ آپ سمجھیں کہ انعام کے مستحق ہیں، اپنے آپ کو انعام بھی دینا ہے۔ میک دیز چینجز ایز ہیبٹس اینڈ کنسولیڈیٹ دیم۔ ان چیزوں کو ہم نے اپنی عادت بھی بنانا ہے، ان کو مستحکم بھی کرنا ہے۔ ریفلیکٹ آن وٹ وینٹ رانگ
एंड हाउ टू करेक्ट इट। हमें इस बात को देखना है कि भाई क्या गलती हो गई और उसको कैसे दुरुस्त किया जा सकता है। बट डोंट बी ओवरली हार्श विद योर सेल्फ। जी हाँ, ये हमने इस बात को रिफ्लेक्ट करना है, इस बात का जायज़ा लेना है, क्या गलत हुआ, उसको कैसे दुरुस्त किया जा सकता है। लेकिन क्या है कि अपने साथ बहुत ज़्यादा जो एक सख्त गिरी वाला रवैया है, हार्श क्रिटिसिज्म जो है, वो अपने साथ नहीं रखना, क्योंकि उससे बंदा ज़्यादा तबाह होता है। बिल्ड योर सेल्फ इमेज विद हैबिट्स। अपना जो सेल्फ इमेज है, अपना सेल्फ इमेज क्या होता है? अपने बारे में राय, अपनी जो तस्वीर हम बनाते हैं, हमारी तस्वीर जो हमारे दिमाग के अंदर, हमारे दिलो दिमाग के अंदर जो हमारी अपनी तस्वीर बनी हुई है, वो हमने क्या करना है, अच्छी आदत के साथ हमने बनानी है। बिल्ड योर सेल्फ इमेज विद हैबिट्स, अच्छी हैबिट्स अपना के हमने वो एक बड़ी खूबसूरत अच्छी तस्वीर बनानी है। और क्या है, डोंट लेट ओकेजनल स्लिप अप डिग्रेड योर आइडेंटिटी। ये जो किसी वक्त जो कह लें कि एक वो हो जाती है, स्लिप अप हो जाती है, लग्जश जो हो जाती है, उस लग्जश की वजह से अपनी जो शनाख्त है, अपने अपने जहन के अंदर अपनी जो तस्वीर है उसको ख़राब ना कीजिए। ठीक है जी। इंग्रेन न्यू हैबिट्स थ्रू डिसिप्लिन। डिसिप्लिन के ज़रिए से नई आदत को पुख्ता करें। और पेशेंस एंड सेल्फ अवेयरनेस, यानी ये जो है सब्र व तहम्मुल और अपने बारे में आगाही हासिल करना, ये बहुत ज़रूरी है। फोकस्ड प्रोडक्टिविटी, फोकस्ड प्रोडक्टिव पर्सन हमें बनाता है। हमें एक प्रोडक्टिव यानी जो काम निपटाने वाला और सारी तवज्जो एक काम पे एक वक्त में मरकूज़ करने वाला, ऐसा जो है हमने यानी सब्र व तहम्मुल का और ख़ुद अपनी खुद शनासी का, सब्र व तहम्मुल, खुद शनासी, और ये है कि फ़ोकस्ड करना, फ़ोकस्ड रहना अपने काम के ऊपर, और प्रोडक्टिव होना यानी काम निपटाने की सलाहियत। ये सारी बातें आज हमने सेल्फ डिसिप्लिन के ज़ुमरे में की। बहुत काम की ये बातें हैं, अपने पल्ले बांधने वाली हैं, मेरी और आपकी, हम तमाम तर लोगों की ज़िंदगी को कह लें कि उसके अंदर इनकलाबी तब्दीलियाँ लाने की सलाहियत रखती हैं। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।